बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। चाइना क्यों पाकिस्तान के दुश्मन को अपना दुश्मन समझता है? माजी में किस तरह पाकिस्तान ने चाइना की मदद की, जिसका सिला चाइना कभी नहीं भूलेगा। इस चाइनीज लड़की ने पाकिस्तान के बारे में कुछ ऐसी बातें कह दी हैं कि ये बातें सुनने के बाद आपको पाकिस्तानी होने पर फख्र महसूस होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें ताकि पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा दुनिया को दिखाया जा सके। दायरा-ए-अहबाब। हम दोस्तों को तौसीफी नाम देते हुए अजीम दोस्त, बला लिहाज उमर दोस्त, जिगरी दोस्त, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब दोस्तों को नाम देते हुए हम एक और लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, लाइक करने वाला दोस्त। न सिर्फ हमारा दायरा अहबाब होता है बल्कि हमारे मुल्क का भी एक दायरा अहबाब है, और इस दायरे में हम हमेशा एक बाहमी लाइक और कमेंट करने वाला बेहतरीन साथी पाते हैं, जिसका नाम है पाकिस्तान। मैंने आज तक कभी सोचा ही नहीं था कि मेरे और इस दोस्त के बीच क्या मामला हो सकता है। सितंबर 2016 में एक बार फोटोग्राफी की हर्ज से वन बेल्ट वन रोड के एक रास्ते से हमारा गुजर हुआ। हम लोग रेड जोन पार करके पाकिस्तान पहुंच गए। पहुंचने के बाद हम इतना थक चुके थे कि हर बंदा सिर्फ सोना चाह रहा था। गाड़ी से उतरते ही हम दंग रह गए। 2 फौजी कतारें और कुछ मुकामी लोग हमारे इस्तकबाल के लिए पहले से खड़े थे। हमारे इस्तकबाल और हिफाजत के लिए हमारी हर 2 गाड़ियों के पीछे एक मुसल्लह फौजियों की गाड़ी थी। आगे पीछे चारों तरफ फौजी गाड़ियां मौजूद थीं। तमाम फौजी इस तरह दीवार बनाए खड़े थे कि कहीं से भी खतरा लाहिक ना था। मैंने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन मुझे इस तरह का प्रोटोकॉल मिलेगा। मेरी हिफाजत पर मामूर फौजी तकरीबन 1.9 मीटर लंबे कद का कड़ियल जवान शख्स था। मैं हमेशा उसे देखकर सहम जाती थी। उससे बात करते हुए मेरी आवाज धीमी पड़ जाती थी। उससे बात करते हुए मैं सिर्फ इतना कह पाती थी, एक्सक्यूज मी। क्या कड़ियल जवान शख्स था। वो मुझे मार्केट लेकर गया और एक फ्रॉक खरीदने में मेरी मदद की। मेरे लिए कीमत कम कराने के लिए बहस भी की। मैंने एक सुर्ख फ्रॉक और एक सफेद फ्रॉक उठाया और उससे पूछा कौन सा अच्छा है। फौजी ने काफी देर सोचने के बाद अबरू उठाते अपनी AK-47 दुरुस्त करते हुए दुकानदार से कहा, तुम एक खरीदने पर एक मुफ्त दो। ये चीन से आई हैं। हमारे कराची पहुंचने की शाम इस्तकबाल करने वालों में एक सफेद बालों वाले बुजुर्ग भी मौजूद थे। हाथ में 2 लिफाफे उठाए वो मेरी तरफ दौड़ते हुए आए। एक लिफाफे में पहले से ठंडी की हुई कोका कोला और स्प्राइट थी, जबकि दूसरे लिफाफे में पीने का साफ पानी था। गाड़ी की खिड़की से अंदर पकड़ाते हुए मैंने कई बार बोला नहीं नहीं शुक्रिया, लेकिन उनका इसरार हमारे इनकार से ज्यादा था। चीजें पकड़कर अंदर रखने के इस लम्हे बुजुर्ग के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई। उनके दांत नहीं थे। वो मुस्कुराते हुए बिल्कुल बच्चे की तरह लग रहे थे। मेरे साथ जो ड्राइवर थे वो एक जनूबी मशरक के कदावर बुजुर्ग थे। मेरी तरह उनकी आंखें भी भर आईं, क्योंकि हम दोनों जानते थे कि वो जगह जहां तवानाई के ज़खायर का फुकदान है, दिन में वो मुश्किल 2 घंटे बिजली आती है, वहाँ कोका कोला और स्प्राइट निहायत खास मेहमानों को पेश किए जाने वाले मशरूबात हैं। वो बुजुर्ग खुद से मशरूब पीने पर मुकद्दर नहीं थे, लेकिन उन्होंने ये चीजें हमें पेश की। झुर्रियों भरी आंखों से वो हमें ऐसे देख रहे थे जैसे कि कह रहे हों, माफ कीजिएगा, हम अमीर नहीं हैं, लेकिन मैं अपनी इस्तिताअत के मुताबिक सबसे अच्छी चीज आपको दे रहा हूँ। इनकार मत कीजिए। पाकिस्तान से वापसी के वक्त हमें रवाना करने वाले ग्रोह में 2 नौजवान भी थे। उन्होंने एक कागज उठा रखा था। कागज पर 4 चीनी अल्फाज लिखे थे, खाए शान पीजो।
پہل کرنے والا بانی۔ الفاظ میں تھوڑی غلطی تھی، 2 الفاظ کو ایک ساتھ جوڑا ہوا تھا۔ پھر ہمارے لیڈر نے ہمیں بتایا کہ پچھلی صدی میں قراقرم ہائی وے کی تعمیر کے وقت چین نے اس کی تکمیل میں پاکستان کی مدد کی۔ چین اور پاکستان کے تقریباً 700 لوگوں نے قربانیاں دیں۔ تقریباً ہر 1 کلومیٹر فاصلے کے درمیان ایک ہیرو دفن ہے۔ اس لمحے مجھے سمجھ آیا کہ چینی زبان کے یہ الفاظ اس لیے اکٹھے کیے گئے ہیں کہ وہ اپنی بات کا مطلب واضح کر سکیں۔ مجھے تب سمجھ آیا کہ ہمارے پہنچنے پر باپ کی گود میں موجود چھوٹے بچے کے ہاتھ میں چین کا جھنڈا کیوں تھا۔ مجھے تب سمجھ آیا کہ ہمارے ہوٹل کے نیچے ایک بورڈ پر سستا اور بہترین چینی باشندوں کے لیے خصوصی رعایت کیوں لکھا ہوا ہے۔ اس وقت ان کو 3 الفاظ بولنے کا بھی وقت نہ مل سکا۔ سیسی نی شکریہ۔ بھائی چارہ کیا ہے؟ بھائی چارہ یہ ہے کہ پہلی بار ملنے پر بھی لگے جیسے ہم پہلے سے گہرے دوست ہیں۔ 70 سالوں سے پاکستان جو تمام دنیا کی تنگ نظری کا شکار رہا ہے، اس دوران ایک غریب لیکن بہت بڑا ملک اس کے ساتھ کھڑا رہا۔ چین جو اپنا دن مشکل سے مناتا تھا، اس ساتھی کا دن بھی منانے لگا۔ 2010 میں پاکستان میں ایک بہت بڑا سیلاب آیا۔ چین نے سب سے پہلے مدد کا ہاتھ بڑھایا۔ 30 ٹن کھانے کی چیزیں، 1000 موٹریں، 1200 ٹینٹ، 23,800 کمبل، زمین، فضا، ہر جگہ امدادی کاروائیاں چل رہی تھیں۔ تاریخ کی سب سے بڑی امدادی ٹیم کی تشکیل چین کی طرف سے بین الاقوامی سطح پر کی گئی۔ سب سے پہلی امداد۔ مقناطیسیت کیا ہے؟ مقناطیسیت نام ہے مشکل وقت میں ساتھ جڑے رہنے کا۔ ہم کبھی نہیں بھول سکتے چین کو سب سے پہلے تسلیم کرنے والے ممالک میں پاکستان سر فہرست تھا۔ ہم کبھی نہیں بھول سکتے سیچوان تبت زلزلہ 2018 16 مئی صبح صادق کے وقت 2 C-130 مال بردار جہاز لاہور سے اڑے۔ پورے ملک کا ذخیرہ اکٹھا کر کے جہاز کی سیٹیں نکال کر اس کی جگہ سامان رکھ کر ہماری دوستی کی خاطر ہم تک پہنچایا۔ ہمیں بالکل نہیں بھولنا چاہیے یمن کے آپریشن کے وقت پاکستان فوج نے چین کی مدد کی۔ مکالا پورٹ پر 8 چینی طلبہ کی خاطر پاک فوج کے کمانڈر نے حکم دیا جب تک چینی طلبہ پہنچ نہیں جاتے ہماری فوج پورٹ نہیں چھوڑے گی۔ دنیا میں پاکستان جیسا ملک بھی موجود ہے جو مجھے بتانا چاہتا ہے کہ میں نظر اندازی کے لائق نہیں ہوں۔ آپ کی حفاظت میں میگزین لوڈ کی ہوئی AK-47 اس لیے ہے کہ آپ چینی دوست ہیں۔ میں اپنی استطاعت کے مطابق سب سے اچھی چیز خرید کر آپ کو دے رہا ہوں، اس لیے کہ آپ چینی دوست ہیں۔ میری گود میں نومولود بچہ جس کی حفاظت میں جان سے بھی زیادہ کرتا ہوں، آپ کے ہاتھوں میں صرف اس لیے پکڑا رہا ہوں کہ آپ چینی دوست ہیں۔ وہ یہ نہیں دیکھتا کہ آپ لڑکا ہیں یا لڑکی، نہ یہ دیکھتا ہے کہ آپ غریب ہیں یا امیر۔ وہ صرف یہ دیکھتا ہے کہ آپ چینی ہیں، اور یہی میرا اعتماد ہے۔ شکریہ۔